2 हमेशा वो आपसे ये पूछते हैं कि आप सिविल सर्विस क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं या आप पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस या पाकिस्तान की पुलिस सर्विस या फॉरेन सर्विस क्यों ज्वाइन कर, जो भी आपने ग्रुप्स प्रेफरेंसेस में लिखे हुए हैं वो आपसे पूछते हैं कि आपने ये ग्रुप्स आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। पहला सवाल होता है वो आपसे आते साथ ही एंटर होते साथ ही पूछते हैं कि आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाएं। तो जो बंदा अपने आप को इंट्रोड्यूस ही सही नहीं करा सकता, ना वो अपनी बता सकता है कि उसकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है। देखिए नॉर्मली लोग सीएसएस का जो रिटर्न और इंटरव्यू है ना, इसके बारे में थोड़ी सी कंफ्यूजन का शिकार रहते हैं। जो रिटर्न का इम्तिहान है वो आपकी राइटिंग का ही इम्तिहान है। जैसे देखिए अगर आप ओलंपिक्स में जा रहे हैं तो जब तक आप खुद बार बार भागेंगे नहीं, तो आप सिर्फ पढ़ते रहें और थ्योरीज को करते रहें तो आप फिर कैसे उसमें परफॉर्म करेंगे। उसमें प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसी तरह रिटर्न के इम्तिहान के अंदर तो आपको राइटिंग बहुत करनी होती है। बेस्ट ये है कि आप पिछले 10 साल के पास पेपर 3-3 घंटे में बैठ के अपने पूरे करें और चेक कराएं, ताकि आपको पता चले कि आपकी गलतियां क्या है, उस गलतियों को आप ठीक करें और आप रिटर्न की तैयारी करें। इंटरव्यू की जो तैयारी है वो भी इंटरव्यू की तैयारी भी वैसे ही है, यानी कि आप इंटरव्यू की तैयारी के लिए खुद अपने इंटरव्यूज करवाएं, मॉक इंटरव्यूज करवाएं। सिर्फ किताबें पढ़ते रहेंगे, आपस में आप बातें करते रहेंगे तो ये इंटरव्यू की तैयारी तो नहीं हुई सही। सही तैयारी यही है कि जब आप अपने कम से कम 20-25 जितने भी पॉसिबल हैं आप अपने मॉक इंटरव्यूज कराएं, चाहे रिटायर्ड सिविल सर्वेंट से करा दें, चाहे सर्विंग सीएसएस ऑफिसर से करा दें। ऐसे लोग जो पास कर चुके हैं इम्तिहान उन लोगों से करवाएं। बेहतर तो यही है क्योंकि आपका इंटरव्यू जो है वो रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स ले रहे होते हैं, जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर के लोग होते हैं। तो आप भी कोशिश करें कि आपका इंटरव्यू जो है वो वैसे ही लोग लें जैसे कि इवेंचुअली उन्होंने लेना है। अच्छा, अब ये तो पहली बात होगी। दूसरी बात ये है कि आप इंटरव्यू के अंदर आपसे जो सवालात पूछे जाते हैं वो 5 किस्म के हैं। पहला सवाल होता है वो आपसे आते साथ ही एंटर होते साथ ही पूछते हैं कि आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाएं। तो जो बंदा अपने आप को इंट्रोड्यूस ही सही नहीं करा सकता, ना वो अपनी बता सकता है कि उसकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, थोड़ी बहुत फैमिली बैकग्राउंड क्या है, कोई जॉब एक्सपर्टीज है, क्या स्किल्स हैं उसके अंदर, कोई एक्स्ट्रा करिकुलर को करिकुलर एक्टिविटीज करता रहे, कोई जॉब करता रहे, तो जब तक आप वो अच्छे तरीके से नहीं बताएंगे क्वेश्चन नंबर 1 में आपके मार्क्स खत्म हो जाएंगे। और जो पहली चीज़ है वही आपकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कैसे करवाते हैं। 50 to 60% ऑफ द टाइम्स आपका जो इंटरव्यू के अंदर इंट्रोडक्शन के टाइम पर आपसे सवाल पूछा जाता है वही उसी के अंदर से आपके इंटरव्यू के बाकी सवालात भी निकलते हैं। तो ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 2 हमेशा वो आपसे ये पूछते हैं कि आप सिविल सर्विस क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं या आप पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस या पाकिस्तान की पुलिस सर्विस या फॉरेन सर्विस क्यों ज्वाइन कर, जो भी आपने ग्रुप्स प्रेफरेंसेस में लिखे हुए हैं वो आपसे पूछते हैं कि आपने ये ग्रुप्स आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। तो जब तक आप इसका सवाल का जवाब सही नहीं देंगे तो आप फिर मारे जाएंगे कि आपने क्यों पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव। कुछ लोग जो है वो घिसे पटे जवाब देते हैं कि मैं जी बहुत ज़्यादा मुल्क की खिदमत करना चाहता हूँ, क्योंकि वो उनके जवाब उनके अंदर से नहीं आ रहे होते, उनकी पर्सनैलिटी से मैच नहीं कर रहे होते, तो वो लगता है कि ये झूठ बोल रहा है, तो फिर उसको वो क्रॉस एग्जामिन करते हैं। मेरे ख्याल में सबसे बेहतरीन जो आंसर होता है, जो कि जेन्युइन आंसर है, कि पाकिस्तान की सिविल सर्विस वही लोग ज्वाइन करते हैं जिनमें सिविल सर्विस का उनके अंदर पैशन है, जो कंपैशनेट अपनी रखते हैं फीलिंग्स, जो एम्पथाइज कर सकते हैं, जो पाकिस्तान के अंदर अंडर प्रिविलेज क्लासेस की हेल्प करना चाहते हैं और जो अपने लेवल पर चेंज लाना चाहते हैं। क्योंकि देखिए एक सिविल सर्विस सीएसएस के ऑफिसर का इतना इम्पैक्ट होता है। अगर आप किसी बैंक में जॉब कर रहे हैं तो आपके कितने 50 क्लाइंट होंगे, लेकिन अगर आप किसी टेलीकॉम कंपनी में जॉब कर रहे हैं वहाँ पे आपके 100 क्लाइंट हो जाएंगे। लेकिन एज एन असिस्टेंट कमिश्नर, एज एन एएसपी, आपने पूरी की पूरी तहसील को जाते साथ ही आपने पूरी तहसील को मैनेज करना है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है, क्राइम को कंट्रोल करना है, लॉज को इम्प्लीमेंट कराना है, मुनाफाखोरी, कब्जा माफिया, प्राइस कंट्रोल, हर किस्म के काम आपने करने होते हैं। तो आपका जो आंसर है कि पाकिस्तान में आप सिविल सर्विस क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, ये भी आपका सही डिफाइंड आंसर होना चाहिए कि जिससे आपको पता चले कि आपके अंदर पैशन है टू सिविल सर्विस करने का, आवाम की खिदमत करने का जज्बा है। और जिनको पावर चाहिए या जिनको पैसा चाहिए उनको तो वैसे सिविल सर्विस में नहीं आना चाहिए। तो ये क्वेश्चन आपका सही होना चाहिए। ये तो हो गया पार्ट 2। तीसरी किस्म के जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो पाकिस्तान अफेयर से पूछे जाते हैं। पाकिस्तान की इकोनॉमिक पॉलिसी, पाकिस्तान की सोशो इकोनॉमिक चैलेंजेस, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी क्या है, पाकिस्तान में बड़े प्रोजेक्ट्स क्या चल रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर इंटरनल इशूज़ क्या चल रहे हैं, बाउंड्री इशूज़ क्या हैं, ये पाकिस्तान अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं। उसके बाद जो आपका चौथे किस्म के क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं जो आपके अपने सब्जेक्ट्स के बारे में होते हैं। यानी कि अगर आपकी बॉटनी है, आपकी ज़ूलॉजी है, आपने कोई लैंग्वेज रखी हुई है, आपने हिस्ट्री रखी हुई है, आपकी इकोनॉमिक्स है, लॉ के सब्जेक्ट्स हैं, उनके अंदर से वो क्वेश्चंस पूछते हैं और वो भी आपको आने चाहिए। और उन आंसर्स के अंदर
ایک تو دیکھیں آپ کی جو سچائی ہے، آنیسٹی ہے، انٹیگریٹی، انٹلیکچوئل انٹیگریٹی نظر آنی چاہیے، ڈیپتھ آف نالج نظر آنی چاہیے کہ آپ کو ایک ایشو کے اندر تک ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ کیا ایشو ہے. ایک تو وہ ہے جو سب کو پتہ ہوتا ہے جی پاکستان میں غربت ہے. کیوں ہے غربت؟ کوئی کہتے ہیں کرپشن ہے، تو کرپشن تو دنیا کے ہر ملک میں ہے، تو وہاں پہ غربت کیوں نہیں ہے؟ تو یہ تھوڑی سی ان ڈیپتھ ڈیٹیل جانا ہوتا ہے تاکہ آپ اس قسم کے آنسرز کو دے سکیں. اور لاسٹ جو آپ کے کویشچنز ہیں وہ پھر انٹرویو پینل کی مرضی ہوتی ہے کہ وہ آپ سے جیوگرفی پوچھے، ہسٹری پوچھے، فلاسفی پوچھے، لٹریچر پوچھے، پوری دنیا کے معاملات پوچھے، کچھ بھی پوچھ سکتا ہے. لیکن 90% آف دا ٹائمز وہی چیزیں پوچھتے ہیں، وہی کویشچنز پوچھتے ہیں جو کہ آلریڈی سب کو پتہ ہوتے ہیں کہ کیسے کویشچنز ہیں. مطلب فار ایگزامپل دنیا میں کیا چل رہے ہیں، ایس سی او کیا کام کر رہی ہے، یونائٹڈ نیشنز کیا کام کر رہی ہے، امریکہ کی پالیسی کیا چل رہی ہے، امریکہ کے اندر کیا ایشوز چل رہے ہیں، افریقہ کے اندر کیا ایشوز چل رہے ہیں، یورپ کے ساتھ ہمارا ٹریڈ کیسا ہے، چائنا ایز اے نیو سپر پاور کیسے ایمرج ہو رہی ہے. اس طرح کے کویشچنز ہیں. پھر وہ پاکستان کے انٹرنل پالیٹکس پہ کیسے اثر انداز ہوتے ہیں. تو مینلی یہ انٹرویو میں آپ کے 5 قسم کی نالج کے کویشچنز ہیں جو آپ سے پوچھتے ہیں. لیکن یہ تو وہ ہے جو آپ سے کانٹینٹ پوچھ رہے ہیں. اس کے علاوہ بیسیکلی میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ 5 قسم کے سوالات ہیں. لیکن آپ کی پرسنالٹی کے اندر کیا چیزیں ہونی چاہیے جو آپ نے آنسر دیتے وقت ایگزیبٹ کرنا ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کو کانفیڈنٹ ہونا چاہیے. اور کانفیڈنٹ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کوئی بدتمیزی شروع کر دیں یا آپ اونچی آواز میں بولنا شروع کر دیں. کانفیڈنس آتا ہے آپ کی نالج سے. اگر آپ کو نالج ہے، آپ کانٹینٹ صحیح بتا رہے ہیں، آپ کی اسٹڈی موجود ہے، آپ کی ریسرچ آپ نے کی ہوئی ہے چیزوں کے اوپر، تو پھر آپ کی پرسنالٹی پہ کانفیڈنس آئے گا. دوسری امپورٹنٹ چیز آپ کی باتوں کے اندر ان کو فلو آف لینگویج نظر آنا چاہیے کہ جو باتیں کر رہے ہیں ان کے اندر کوئی نیریٹو بلڈ اپ ہو رہا ہے، کیا اس کی باتوں میں سینس آ رہی ہے، کیا اس کی باتوں میں کوہیرنس موجود ہے. یہ تو نہیں کہ ادھر ادھر سے باتیں پکڑ کے بس رٹا مار کے سنا رہے ہیں. تو آپ کی جو فلو، آپ کی تھاٹ کا جو پروسیس ہے وہ سارے کا سارا اس کے اندر اگر آپ وہ جو آپ ڈائیولج کریں گے اسی سے آپ کے انٹرویو پینل کو آپ کی پرسنالٹی کا پتہ چلے گا. اس کے علاوہ وہ آپ کو کراس ایگزامن کریں گے، آپ کو درمیان میں روکیں گے بھی. تو آپ کو انٹرویو کی جنرل جو ایتھکس ہیں وہ آپ کو، اور ویلیوز آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ آپ کویشچن پوچھنے والے کو درمیان میں نہیں کاٹ سکتے. کئی لوگ ہیں وہ کویشچن پوچھنے والے کے درمیان میں ہی آنسر شروع کر دیتے ہیں. آپ اپنا آواز جو ہے وہ کویشچن پوچھنے والے سے اونچی نہیں کر سکتے اگر کوئی آرگیومنٹ ہو بھی رہی ہے. آپ نے پولائٹ رہنا ہے. اگر آپ کو کسی چیز کا جواب نہیں آتا تو آپ سچے ہو کے بتا دیں کہ جی آئی ایم سوری سر، آئی ڈو ناٹ نو دی آنسر آف دس کویشچن. اس میں جھوٹ بولنا، ڈاج کرنا جو ہے وہ آپ کی پرسنالٹی پہ بہت بری طرح ریفلیکٹ کرے گا. نارملی لوگ کہتے ہیں کہ یار جو بھی پوچھیں آپ نے جواب ضرور دینا ہے چاہے جو مرضی ہو. یہ غلط بات ہے. اگر آپ کو نہیں آتا تو کوشش کریں، اٹیمپٹ کریں، جو چیز آپ کو پتا ہے وہ بتانے کی کوشش کریں، لیکن انٹرویو پینل کو ڈاج بالکل بھی نہیں کرنا. پھر یہ ہے کہ آپ کے کپڑے ٹھیک ہونے چاہیے، آپ کا ہیئر کٹ ٹھیک ہونا چاہیے. میرا تو اس ٹائم پہ ہیئر کٹ، اور میں کیونکہ کورونا سے ابھی نکلا ہوں تو میری چیزیں تو ٹھیک نہیں ہے، اس لیے مجھے کاپی نہ کریں. آپ نے اچھا اسمارٹلی ڈریسڈ، آپ کا سوٹ ٹھیک ہونے چاہیے، ہیئر کٹ ہونا چاہیے، پراپرلی ہر چیز آپ کی کلین ہونی چاہیے. اچھے آپ پاکٹس پہ، آپ کی ٹائی ٹھیک ہو، آپ کی شرٹ اچھے کلر کی ہو، ضروری پنک وغیرہ اور یہ گاڈی کلرز آپ نے نہیں پہن کے جانے. اور اپنا گلوکوز لیول ٹھیک رکھنا چاہیے. آپ نے پانی ٹھیک پیا ہونا چاہیے. آپ کا بہتر ہے کہ صبح فروٹس کھائیں تاکہ آپ کا شوگر لیول ٹھیک رہے انٹرویو میں، اور آپ انٹرویو میں صحیح پرفارم کر سکیں. تو یہ چھوٹی موٹی 4-5 باتیں اگر آپ ان کو اپنے ذہن میں رکھیں اور اسی کی بیسس پہ تیاری کریں تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ انٹرویو میں اچھا اسکور کر سکتے ہیں. شکریہ.